अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। इस पुरफितन दौर में जहाँ हर कोई मार धाड़ और हल्ले गुल्ले में मसरूफ़ है, वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दूसरों की हर एक बात को नोट करते हैं और ऑब्ज़र्व करते हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो नेगेटिव पहलुओं और इरादों से लोगों को ऑब्ज़र्व करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो हमेशा एक लर्निंग प्रोसेस से गुजरते हैं। विर्गो, लिब्रा और जद्दी ज़ोडिक साइन ऐसे 3 बुरूज हैं जो हर वक्त कुछ न कुछ सीखने के अमल से गुजरते हैं। ये लोग चरिंद परिंद, इंसान, छोटे बड़े, गर्ज कहीं से भी इन्हें कुछ सीखने को मिले तो सीख लेते हैं और अपने सीखे गए इल्म और हुनर से दूसरों को भी फ़ायदा पहुंचाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, विर्गो यानी बुर्ज शुमला ऐसा पहला ज़ोडिक साइन है कि जिसके ज़ेरे असर ख़वातीन व हज़रात का शुमार ऐसे लोगों में सर फहरिस्त होता है जो बहुत जल्दी सीखने के अमल में कामयाबी हासिल करते हैं। विर्गो अफराद बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल और मसरूफ़ रहने वाले होते हैं। इनका दिमाग हर वक्त कुछ न कुछ सीखता और सोचता रहता है। ये लोग सीखने के प्रोसेस में दूसरों पर इसलिए भी बाजी ले जाते हैं कि ये इंतहाई तवज्जो से चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं और जिस काम को सीखने के लिए आगाज़ कर दें फिर उसके लिए अनथक मेहनत और लगन में मसरूफ़ रहते हैं। ये लोग आला मेयार के दिल दादा होते हैं, यानी इनका स्टैंडर्ड आम लोगों से थोड़ा अप होता है। अगर दौलत और इल्म के दरमियान मुकाबला हो तो ये लोग दौलत और रुपए पैसे से ज़्यादा सीखने और इल्म हासिल करने को अहमियत देते हैं, क्योंकि ये जल्दी जान जाते हैं कि इल्म ही ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म नहीं होती बल्कि बढ़ती जाती है। ये लोग जदीद तरीन तहकीक और ईजादात से खुद को आगाह रखते हैं, इर्द गिर्द के माहौल पर नज़र रखते हैं और जो बात या चीज़ इनके सामने से एक बार गुजर जाए उसे ज़हन नशीन कर लेते हैं। यही वजह है कि इस बुर्ज में कई मशहूर अदीब यानी राइटर्स, लिखारी, फनकार, एक्टर्स और माहिरीन तामीरात यानी आर्किटेक्ट्स पैदा हुए हैं। ये विर्गो ज़ोडिक साइन के लोगों का ही तुर्रा इम्तियाज़ और डिस्क्रिमिनेशन है कि जितना जल्दी ये चीज़ों को सीखते हैं उतना कोई दूसरा नहीं सीख पाता। ये लोग अपनी पसंद के मौज़ूआत पर इतनी ज़्यादा तवज्जो देते हैं कि चंद ही दिनों में उन पर मुकम्मल उबूर हासिल कर लेते हैं। कुदरती मनाजिर को देखकर बहुत खुश होते हैं। इनको मेहनत का बहुत शौक़ होता है। किताबें इनकी अच्छी दोस्त साबित होती हैं, क्योंकि किताबों में इनके सीखने के लिए बहुत कुछ होता है। 14 से 21 साल की उम्र में शुमला ख़वातीन व हज़रात का दिमाग बहुत तेज़ी से काम करता है। यही वो दौर होता है जब ये अफराद बहुत तेज़ी से चीज़ों को सीखते हैं। ये लोग माहौल का असर बहुत जल्दी कबूल करते हैं, बहुत सेंसिटिव और हसास होते हैं। इनका रूलिंग प्लैनेट मरकरी है, जो कि इनमें तजस्सुस यानी क्यूरोसिटी, ज़हानत और हकीकत पसंदी को फितरी तौर पर लेकर आता है। सीखने के अमल से गुजरते हुए ये लोग बहुत लंबे लंबे टूर्स करते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर जाते हैं, बहुत सी तहजीबों और सिविलाइजेशंस को देखते हैं और ख़ुद का दूसरों से हर वक्त तकाबली जायज़ा लेते रहते हैं। इनमें अपनी इल्मी सतह को बुलंद बनाने की जुस्तजू हमेशा रहती है। इनके तीसरे घर यानी इल्म व अदब के घर पर मरीख हुकूमत करता है, जो इन्हें बुलंद हौसला और सीखने के मामलात में आला औसाफ से नवाजता है। मरकरी इनकी दिमागी ताकत में इजाफा करता है, इनकी फहम व फरासत को बढ़ाता है और हाजिर जवाब बनाता है। यही वजूहात हैं कि ये लोग ऐसी ऐसी बातों और उलूम को सीख जाते हैं जो दूसरे लोग शायद काफ़ी वक्त के बाद भी नहीं सीख पाते। लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान ऐसा दूसरा ज़ोडिक साइन है कि जिसके ज़ेरे असर ख़वातीन व हज़रात बेहतरीन किस्म के लर्नर साबित होते हैं। ज़हीन होने की वजह से हाफ़ज़ा भी तेज़ रखते हैं। ये लोग फितरी तौर पर बैलेंस तबीयत के मालिक होते हैं। वफ़ादारी और खैरखाही के जज्बे से भरपूर ये लोग दूसरों के मुकाबले में इंतहाई तेज़ी से मामलात को समझते हैं और जिस चीज़ की तरफ ये लोग तवज्जो दें फ़ौरन ही उसे ए से जी तक समझ जाते हैं। इनके ख़दशात अक्सर व बेशतर दुरुस्त साबित होते हैं। नई बातों और चीज़ों को सीखना इनका बेहतरीन शौक़ होता है। वक्त और काम की कदरों कीमत से वाकिफ़ होते हैं। ये लोग इतने ज़हीन होते हैं कि कोई भी एक्टर, एक्ट्रेस या जिस शख्स के बारे में चाहें फौरी तौर पर नकल कर सकते हैं। किसी को कॉपी करने के लिए इन्हें थोड़ी सी भी मुश्किल नहीं पेश आती। खासे ज़हीन होते हैं, इसलिए जिस चीज़ पर थोड़ा सा भी ध्यान दें उसमें माहिर हो जाते हैं। सीखने की जस्तजू इनमें दूसरे बुरूज की निस्बत ज़्यादा होती है। यही वजह है कि इनकी आंखों के सामने से एक लम्हे के लिए भी कोई चीज़ गुजर जाए तो ज़हन नशीन कर लेते हैं।
اپنے لیے اچھے اچھے خواب دیکھتے ہیں اور دنیا کے متعلق خیر خواہی کے جذبات رکھتے ہیں۔ یہ لوگ اس لیے بھی بہترین لرنر ثابت ہوتے ہیں کہ یہ بہت حساس اور سینسیٹیو ہوتے ہیں۔ اگر زندگی انہیں مشکلات اور پریشانیوں میں مبتلا کر دے تو یہ لوگ بہت مضبوط اور اسٹرانگ ہو کر باہر نکلتے ہیں، کیونکہ یہ اپنی زندگی کے کسی بھی پل کو نہیں بھولتے اور ہر ایک لمحے میں چھپے ہوئے لیسنز اپنے پلو میں باندھ لیتے ہیں۔ اپنے ٹیچرز یا لیڈرز کو فالو کرتے ہیں، ان سے سیکھتے ہیں، زمین و آسمان، انسانوں، جانوروں، چرند پرند، دوست دشمن غیر سب سے سیکھتے ہیں۔ یہ لوگ حکمت آمیز گفتگو سے سیکھتے ہیں، زمانے کی اونچ نیچ میں زندگی کے اصولوں سے سیکھتے ہیں، دوست دشمن کی پہچان کا طریقہ جانتے ہیں، فطرت کی بدلتی روش سے سیکھتے ہیں، موسموں سے سیکھتے ہیں، عزت اور ذلت، غربت و امیری سے سیکھتے ہیں۔ ان کی زندگی کا سارا وقت ہی سیکھنے میں گزرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لبرا خواتین و حضرات کو بہت دانا لوگوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ خود کو کسی ایک مخصوص علم تک محدود نہیں رکھتے، بلکہ ان کے سیکھنے کا عمل ہر سمت، ہر موضوع اور ہر اینگل سے جاری رہتا ہے، یہاں تک کہ یہ لوگ اپنے بچوں اور چھوٹے بہن بھائیوں سے بہت سے اسباق حاصل کرتے ہیں۔ لبرا خواتین و حضرات کا شمار ایسے لوگوں میں سر فہرست ہوتا ہے جو آسانی سے مشکل سوالات کے جواب کو تلاش کر لیتے ہیں۔ ان کے سامنے سے گزر جانے والا کوئی بھی واقعہ انہیں ہمیشہ یاد رہتا ہے۔ البتہ تھوڑی کمزور شخصیت والے لبرا خواتین و حضرات ممکن ہے بعض اوقات کچھ باتوں کو بھول جائیں، لیکن در حقیقت یہ علم کی جستجو میں رہنے والے اور بہت بہترین لرنر ثابت ہوتے ہیں۔ کیپریکارن یعنی برجدی ایسا تیسرا زوڈیک سائن ہے کہ جس کے زیر اثر خواتین و حضرات بجلی کی سی برق رفتاری سے سیکھتے ہیں اور سیکھتے ہی جاتے ہیں۔ انتہائی انٹیلیجنٹ اور زیرک لوگوں میں شمار ہوتے ہیں۔ یوں کہا جائے کہ یہ لوگ ایسی چیزوں کو بہت جلدی سیکھتے ہیں جن میں کوئی پیغام یا سبق چھپا ہو۔ کسی فلم، مووی یا حقیقی زندگی میں بہادروں، جانبازوں، محققوں اور سیاحوں کے حالات کو بہت جلدی خود پر طاری کر لیتے ہیں۔ یہ لوگ دوسروں کی زندگیوں کا بہت باریک بینی سے مشاہدہ کرتے ہیں، لوگوں کی باتوں کو ذہن نشین رکھتے ہیں اور اپنے لیے مشعل راہ بناتے ہیں۔ یہ لوگ ایسی چیزوں اور راستوں سے علم حاصل کر کے سیکھنے کی جستجو میں لگے رہتے ہیں جو راستے دوسروں کے لیے اجنبی ہوتے ہیں۔ یہ کبھی کسی کی خاموشی سے بھی سیکھتے ہیں اور کبھی باتوں سے، کسی کے رکنے سے سیکھتے ہیں اور کسی کے چلنے سے۔ ان کے سامنے اگر کسی چیز کے متعلق ایک نقطہ بیان کیا جائے تو یہ اس معاملے کی تہ تک پہنچ جاتے ہیں۔ اپنی زندگی میں ہونے والے واقعات کے تجربات اپنے پلو میں باندھ کر رکھتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس ہوں تو ٹیچرز کے لیکچرز کو غور سے سنتے ہیں، بچپن میں اپنے والدین سے سیکھتے ہیں۔ ان پر سیٹرن حکومت کرتا ہے، ذہن انہیں تجسس یعنی کیوریوسٹی اور ایکسپلوریشن کی طرف مائل کرتا ہے۔ یہ لوگ تحقیق و جستجو میں سرگرم رہنے والے ہوتے ہیں۔ جدی خواتین و حضرات پیدائشی طور پر ہی مہم جو ہوتے ہیں۔ یہ لوگ ہر شعبۂ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں۔ لرننگ کے معاملے میں بعض جدی افراد کو تھوڑی محنت کرنا پڑتی ہے، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اگر یہ لوگ اپنے اندر کے خوف سے پیچھا چھڑا لے تو ان کی کامیابیوں کے چانسز اور بڑھ جاتے ہیں اور ان کے سیکھنے کے پروسیس میں بھی تیزی آ جاتی ہے۔ یہ لوگ انتہائی سلجھی ہوئی شخصیت کے مالک اور وسیع نظر ہوتے ہیں۔ اگر انہیں سیکھنے کے لیے دور دراز علاقوں اور مشکل حالات سے بھی گزرنا پڑے تو گزر جاتے ہیں۔ ان کی زندگی میں مختلف نشیب و فراز انہیں مضبوط بناتے ہیں، کیونکہ مشکل وقت انہیں ہمیشہ کچھ سکھا کر جاتا ہے۔ باشعور اور باہمت کیپریکارن خواتین و حضرات ایسے لوگوں میں شمار ہوتے ہیں جو نہ صرف سیکھنے کے عمل میں آگے رہتے ہیں بلکہ دوسروں کو سکھانے کے پروسیس میں بھی انتہائی کامیابی سے کام کرتے ہیں۔ ان لوگوں سے سیکھنا بہت آسان ہوتا ہے۔ کسی کام یا چیز کو سیکھنے کے عمل کے دوران انہیں جیسی بھی مشکلات پیش آئیں، اگر یہ مصمم ارادہ بنا لیں تو پھر کوئی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ لوگ جو کچھ سیکھتے ہیں اسے دوسروں تک پہنچاتے ہیں۔ ان کے نزدیک دنیا کی ہر چیز سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا جا سکتا ہے۔ یہ لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ انسان کی سکھلائی کا عمل یعنی لرننگ پروسیس کبھی ختم نہیں ہوتا۔ یہی وجوہات ہیں کہ معاملات کو جاننے اور سیکھنے کے حساب میں کیپریکارن خواتین و حضرات اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔